कल कल क्या करना था? ओके, आज सब्बत का दिन है और ये कल आज के लिए जो ये सवाल था और मैंने जो है वो आपको बड़ी संजीदगी से और बड़ी डिटेल के साथ बताया। तो हमने इस साल में क्या डिसीजन लेना है कि हमने सब्बत की क्या करनी है? क्या करनी है? इज्जत करनी है। और इज्जत क्या है कि हम इतवार को सुबह सुबह उठे, खाए पिए और फिर सो जाए। कहां पर आए? चर्च में आए, क्योंकि ये खुदावंद का फजल है कि आप यहाँ पर मौजूद हैं। एक हवाला निकालिए, कुछ बातें पुरानी रिपीट होगी लेकिन जो नई बातें हैं उनको भी पल्ले बांधे तो जो है वो खुदा हमें बरकत देगा। खरूज की किताब उसका 23वां बाब उसकी 25वीं आयत, 23 खरूज 23 बाब उसकी 25 आयत, सफा नंबर 90 है। और जिनके पास खुदा का कलाम नहीं है वो जो है वो ध्यान से सुनिए, और जिनके पास घरों में है वो लेकर आया करें ताकि जो है वो आप एक गवाही जो है वो रखें। लिखा है कलाम मुकद्दस के अंदर, और तुम खुदावंद अपने खुदा की इबादत करना, तब वो तेरी रोटी और पानी पर बरकत देगा, और तेरे बीच में से बीमारी को दूर कर दूंगा, और तेरे मुल्क में ना तो किसी के अस्कात होगा ना कोई भांज रहेगी, और मैं तेरी उम्र पूरी करूंगा। सब कहो आमीन। ये है मेरे बहनों और भाइयों एक ऐसी बरकत जो हमें सब्बत के अंदर जो है वो नजर आती है कि अगर तू इबादत करे, यानी कि कलाम मुकद्दस के अंदर जो है वो खुदा इस बात की हदायत कर रहा है कि हमें क्या करनी है? इबादत करनी है। अगर आपने ध्यान से इस आयत को पढ़ा है या ध्यान से आपने सुना है तो आपको पता चलेगा कि इसमें खुदा का कहीं पर भी फायदा नहीं है। ठीक है, देखा कि अगर तू इबादत करे तो मैं तेरे रोटी और पानी किसके? तेरे। जो पढ़ रहा है वो कह रहे मैं तेरे रोटी और पानी पर बरकत दूंगा। और उसके बाद क्या लिखा है कि मैं तेरे बीच में से बीमारी को दूर करूंगा, और तेरे मुल्क में ना तो किसी के अस्कात होगा और ना कोई बांझ रहेगी, और मैं तेरी उम्र पूरी करूंगा। अगर आप अपने ध्यान से सुन लिया है तो आपको पता चल गया कि इसके अंदर जो है वो कहीं पर भी खुदा का फायदा नहीं है। किसका फायदा है? हमारा फायदा है कि हम खुदा के कलाम को किस तरह अपनी जिंदगी के अंदर जो है वो लेते हैं। पिछले साल में हमने बहुत लापरवाहियां जो है वो की हैं, और हम जो है वो आज अगर इस बात को अपने ज़हन में रख के तब्दील होने का कसद ना करें तो मेरे बहनों और भाइयों इसमें खुदा का कसूर नहीं है। अगर कोई गलती है तो हमारी है। हम बहुत भरम के अंदर एक ऐसी सोच के साथ जो है वो जीते हैं और सोचते हैं कि हम ठीक हैं। आप ठीक नहीं हो, क्योंकि हम जब बीमारी की सूरत में हम पर कोई अटैक होता है, मुश्किल में जाते हैं, परेशानियां होती हैं, तो फिर हम जो है वो पास्टर्स के पास जाते हैं, जो है वो हम पर दुआ की जाए, बड़ी बड़ी कन्वेंशनों का रूप करते हैं, लेकिन भूल जाते हैं कि खुदा का मकसद जो है वो सही मकसद जो है वो शिफा देना नहीं है। उसका मकसद ये है कि आप रही तंदुरुस्त। शिफा की जरूरत उसको होती है जो बीमार हो, और खुदा नहीं चाहता कि आप बीमार हो। इस आयत के अंदर लिखा है कि मैं तेरे मुल्क को बहाल कर दूंगा, तेरे बीच में से बीमारियों को दूर कर दूंगा। और ये बरकत कहां किसके साथ जुड़ी है? इबादत के साथ जुड़ी है। इसलिए मैं आपको बता चुका हूं कि जो पहली कलीसिया बनी थी वो मौजों को देखकर नहीं बनी थी। पहली कलीसिया कलाम सुनकर बनी थी, और कलाम जब उन्होंने सुना तो एक टाइम के अंदर 3000 लोगों ने जब वो बपतिस्मा लिया और यीशु मसीह को कबूल किया। इसलिए मेरे बहनों और भाइयों हमें क्या चाहिए? हमें शिफा नहीं चाहिए, हमें शाफी चाहिए। और शाफी जो है वो इबादत में मिलता है। शाफी जो है खुदा की हजूरी में जाने से सब्बत के रोज जो है वो हमें मिलता है। इसलिए बहुत जरूरी है इस बात को हमेशा हम सामने रखें कि हमारा खुदा हमारे लिए एक बड़ा मंसूबा जो है वो रखता है, और वो मंसूबा ये है कि हर रोज जो है वो, बल्कि सब्बत नहीं, हर रोज उसकी हजूरी में बाकायदगी से झुके, उसके नाम को जला दे, क्योंकि उसी ने आपको ये वक्त दिया है कि आप उसकी हजूरी के अंदर जाएं। और बाइबल मुकद्दस के अंदर लिखा है कि डरते हुए। कैसे डरना? इस तरह कांपना नहीं मैं कह रहा, डरते ये कि जब काहिन खुदा की हजूरी में जाते थे तो वो डरते थे,
खुदा पाक है कि कहीं हमारे दिल के अंदर, हमारी सोचों, हमारे ख्याल के अंदर कोई ऐसी बात या ख्याल ना हो जो वो खुदा देख ले, क्योंकि खुदा अंदर तक देखने की कुदरत रखता है। हम इंसानों से झूठ बोल सकते हैं कि भाई साहब तुसी चलो मैं आई, लेकिन आप खुदा के साथ झूठ नहीं बोल सकते हो। और काहिन जो है वो डरते थे कि कहीं मैं अंदर जाकर जो है वो मर ना जाऊं। और मैं आपको बता चला हूं 100 की गिनती भी पूरी नहीं हुई है सरदार कायनों की जो पाक तरीन मकाम के अंदर जो है वो एंटर हुए हैं, दाखिल हुए हैं। वो डरते थे, लेकिन आज हमारी जिंदगियों के अंदर जो है वो डर और खौफ इसलिए नहीं कि खुदा का खौफ हमारे अंदर जो है वो नहीं है। और बाइबल मुकद्दस के अंदर अमसाल की किताब के अंदर लिखा है कि खुदावंद का खौफ हिकमत का शुरू है। और अय्यूब ये कहता है कि खुदावंद का खौफ हिकमत ही है। इसका मतलब है कि जब तक खुदा का खौफ हमारी जिंदगी के अंदर नहीं होगा, हम हिकमत से कभी नहीं भरे होंगे। और हम समझते हैं, कई समझते हैं कि मैं तो भाई बहुत सियाना हूं। नो, आपने बहुत से ऐसे डिसीजन लिए हैं, आपने बहुत से ऐसे काम किए हैं जो खुदा के लायक जो है वो नहीं है। इसलिए मेरे बहनों और भाइयों, बहुत जरूरी है कि आप कलीसिया की, आप चर्च की, आप खादमों की रिस्पेक्ट करना सीखें। और यही आपका पूरे साल का मैसेज है कि आप इस बात को जो है वो याद रखें। अगर आप यहाँ पर एक जगह पर जमा है तो आप मसीह का बदन है। इसलिए बहुत जरूरी है कि हम मसीह के बदन के अंदर शामिल हो और हम एक दूसरे के लिए तकवीयत का सबब बने। एक बात हमेशा जहन में रखिएगा, पल्ले बांध लीजिए, कलीसिया जब भी टूटेगी अंदर से टूटेगी, कलीसिया बाहर से कभी नहीं टूटेगी। और जो वो खादमीन जो सच्चाई का प्रचार करते हैं, उनके खिलाफ जो वो इतने कमेंट्स हैं लोगों के, इतनी बातें हैं कि ये पादरी इस तरह की तालीम देता है, बहुत सख्त है, इस तरह के कानून है। तो मेरे बहन और भाइयों, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। जब शागिर्द काम करते थे, जब शागिर्द यीशु मसीह का प्रचार करते थे, तो बाइबल इस चीज की गवाह है कि रोमी हुकूमत इतनी सख्त थी। दोमत्यान बादशाह का नाम से देखे तो वो लोगों को चीर देता था, और उसका नाम देखे वो लोगों को जला देता था। हेरोदीस सख्ती करता था, हेरोदीस तो बच्चों को खत्म कर देता था। लेकिन कलीसिया जो है वो फिर भी बनी है। बनी कि नहीं बनी? अगर प्रॉब्लम पैदा होगी तो वो अंदर से होगी। लोग अंदर से टूटेंगे, और लोग अंदर से तब टूटते हैं जब वो किसी लीडर के ताबे नहीं होते। इस बात को आप पल्ले बांध लीजिए। काम खुदा का चलता रहेगा, कभी नहीं रुका। लोगों के काम नहीं रुकते तो खुदा का कैसे रुकेगा? इसलिए आप जितना भी कर सकते हैं आप जरूर कीजिए। चर्च के बाद कल एक रस्म की गई, बहुत से बहन भाई इधर नहीं थे। कोई फर्क पड़ा? कोई फर्क नहीं पड़ा। इसका मतलब है कि हम लीडरशिप के ताबे रहना नहीं चाहते। किसी को ये बात अच्छी लगे या बुरी लगे, लेकिन बांध लीजिए। पादरी की बात आपके पल्ले ना पड़े, लेकिन उसको जरूर फॉलो कीजिए ताकि आप बरकत पाए। हो सकता है दोबारा मैं 1 साल बाद ये बात कहूं, लेकिन जब तक आप अंदर से मुत्तफिक नहीं होंगे, आप कभी भी मसीह के बदन को कामिल नहीं कर सकते। मसीह का बदन जो है वो आपने ठीक करना है। जिन्होंने सुना है हम मसीह का बदन है, हम में से कोई मसीह के बदन, इस बदन की कोई आंख है, कोई कान है, कोई सर है, कोई दिल है, कोई टांगे है, कोई बाजू है। और मेरे जिस्म के अंदर से जो वो एक चीज निकाल दी जाए, मेरी आंख निकाल दी जाए, तो मुझे काना कहा जाएगा? ऐसे ही है ना। अगर मेरी टांग जो है वो ना हो तो मुझे लगना कहा जाएगा। और मसीह का बदन जो है वो कामिल है, और हम मसीह के बदन को अपाहज इसलिए करते हैं कि हम अंदर से तब्दील नहीं होते। बहुत जरूरी है आप अंदर से तब्दील हो, और जब तक आप तब्दील नहीं होंगे तो फिर जो मैंने बरकत बता दी है कि वो तेरे रोटी और पानी पर बरकत देगा और तेरे बीच में से बीमारियों को निकालेगा। ये बहुत जरूरी है कि आप इन चीजों को अपनी जिंदगी के अंदर रखें, वरना खुदा का कलाम जो है वो चलता आया है, चलता रहेगा, और यीशु के आने तक उसका प्रचार भी होता रहेगा। लेकिन आप किस जगह पर होंगे? मैंने अपने 28 साल खिदमत के अंदर बहुत से ऐसे बहनों और भाइयों को देखा है जो ऐसा वो बहुत खिदमत में आगे थे, लेकिन आज वो जीरो है। क्यों? ना उन्होंने खुदा को फॉलो किया, ना अपने खादमीन को फॉलो किया, अपने मेंटर्स को फॉलो नहीं किया। आज वो जीरो के होके बैठ गए हैं।
اگر اب جب بھی خدا کے کلام کو سنو گے آپ خدا کی حضوری میں جا کر چرچ کے اندر سنو گے. اگر آپ عبرانیوں کی کتاب کو دھیان سے آپ نے پڑھا ہو تو لکھا ہے کیونکہ قدیم زمانہ سے ہر شہر میں موسیٰ کی توریت کی منادی کرنے والے ہوتے چلے آئے ہیں اور ہر سبت کو عبادت خانوں میں وہ جو شریعت ہے وہ سنائی جاتی تھی. کہاں پر سنائی جاتی تھی؟ گھروں میں. کہاں پر؟ عبادت خانوں میں. اس لیے اپنے سارے کام چھوڑ کر اس بات کو ذہن میں رکھیے گا آپ کا متحد ہو کر متفق ہو کر لیڈرشپ کے ساتھ چل کر آنا بہت ضروری ہے تاکہ آپ خدا کو نظر آ سکے. آپ اکیلے کچھ نہیں ہیں. اکیلا شخص کلیسیا نہیں ہوتا. یسوع مسیح نے کہیں پر بھی نہیں لکھا کہ میں راست بازو کو لینے آ رہا ہوں. کیا لکھا ہوا ہے؟ میں کس کو لینے آ رہا ہوں؟ دلہن کو. کس کو؟ دلہن کو، کلیسیا کو لینے آ رہا ہوں. اور ایک شخص کلیسیا نہیں ہوتا. کلیسیا کے اندر بہت سے جو وہ پارٹس ہیں، جیسے انگلیاں ہیں، ہاتھ ہے، بازو ہے، ٹانگیں ہیں، آنکھیں، کان، یہ سارے پارٹس آف باڈی ہیں. اسی طرح ہم سب مسیح کا بدن مل کر بنتے ہیں. اور جب خدا یسوع مسیح آئیں گے تو یہاں کی کلیسیا، پادری بابر کی کلیسیا، سفنیا کی کلیسیا منالے کے اندر ہے، لاہور کے اندر ہے، اسلام آباد کے اندر ہے، کراچی کے اندر ہے، جب یہ ساری کلیسیا بنے گی تو میرے بہنوں اور بھائیوں پھر مسیح کا بدن جو ہے وہ کامل ہوگا. اگر ایک بدن کے اندر کمی ہوگی تو وہ پھر کلیسیا کا حصہ نہیں بنے گی. اس لیے دور کیجئے رنجشیں. آپ کی رنجشیں ہیں، کسی سے عداوت ہے، کوئی آپ کو پسند نہیں ہے. اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ چرچ کے اندر ہم لوگ اپنی دشمنیوں کو نکالتے ہیں. چرچ کے اندر چرچ میں او اگے لگا ہے، وہ بہت سنی بہت ہی خدمت کر سکتا ہے، ہم برداشت نہیں کرتے. میں آپ کو بتاؤں کلیسیا اسی وقت گروتھ نہیں کرتی جب کسی بندے کو برداشت نہیں کیا جاتا. اور اس کلیسیا کے اندر 8 سال سے یہی پرابلم ہے. ہم ایک دوسرے کو برداشت نہیں کرتے اور گھروں میں ہم ملتے ہیں، چرچ میں آ کے دشمن بن جاتے ہیں. سوچئے گا اس بات کو، اور یہ بات آپ کے فائدے میں جائے گی. اس لیے میرے بہن اور بھائیوں بہت ضروری ہے کہ ہم چرچ میں آئیں. اور آنے کا مقصد یہ ہے کہ جو کچھ سیکھیں اس کو پلے باندھیں. اور جب پلے باندھیں گے خدا آپ کو برکت دے گا. ورنہ ایک سال آج جیسے ہیں، سال گزر جائے گا، 2023 کا کلام سن رہے ہوگے، آپ ایسے ہی ہوگی. بدلیے اپنے آپ کو. یسوع اتر کے آپ کو نہیں کہے گا. ایک شخص تھا، ایک جگہ پر جو ہے وہ سیلاب آ گیا اور ساری دنیا کو جو ہے وہ فوجی گئے کشتیوں میں نکال کر جو ہے وہ لا رہے تھے. ایک بندہ دور ایک چھت پہ بیٹھا تھا اور نیچے سارا سیلاب تھا. ایک اس سیلاب میں سے نکالنے والے جو فوجی تھے کشتیاں لے کر جو ہے وہ جا رہے تھے. اور ایک شخص جو ہے وہ بڑا نرم ایماندار بنیا. اس نے کہا کہ مجھے یسوع بچائے گا. دھیان سے سنیے گا. اس نے کہا کہ مجھے یسوع بچائے گا. ایک کشتی والا وہاں پر پہنچا فوجی اور اس نے جا کے کہا کہ بھائی آؤ. اس نے کہا نہیں بھائی آپ جاؤ، مجھے یسوع بچائے گا. وہ بھائی آ گیا. پھر ایک اور کشتی گھومتی ہوئی ادھر پہنچی. اس نے کہا آؤ بھائی بیٹھو، بھائی کنارے پر چلے. اس نے کہا کہ نہیں مجھے یسوع بچائے گا. ایسا کرتے کرتے ایک دو اور آئے، وہ کسی کے ساتھ نہیں بیٹھا. پھر دور جب بیٹھے تو وہ جو ان کا جو لیڈر تھا نگاہ دوڑا رہے تھے اور دور بیٹھا وہ بندہ اس کو نظر آیا اور اپنے وہ کشتی والوں سے کہتا ہے کہ کوئی اس شخص کے پاس کیوں نہیں گیا. اس نے کہا کہ ہم گئے ہیں بھائی، سر جی ہم گئے ہیں، لیکن وہ کہتا ہے کہ مجھے یسوع ہی بچائے گا. وہ بندہ بڑا سمجھدار تھا. اس نے کہا کہ کشتی میں بیٹھا بوٹ کے اندر. اس نے کہا چلو کشتی کو ادھر لے چلو. وہ گیا. اس نے کہا کہ بھائی کشتی میں آ جاؤ. اس نے کہا کہ نہیں مجھے یسوع بچائے گا. اس نے بھلا کیا کہا؟ مجھے یسوع نے بھیجا ہے. اس نے اچھا یسوع نے بھیجا ہے. اور وہ چھال مار کے کشتی سے بیٹھا. یسوع نہیں آئے گا، مجھے یسوع نے بھیجا آپ کو سمجھانے کے لیے. کتنوں کو پلے پڑ رہی ہے یہ بات؟ اوکے، تالیاں نہیں بنتی. اور آج ہم بڑے ایک مشکل وقت میں سے گزر رہے ہیں.
ऐसी डोमिनेशंस है, कलीसियाएं हैं, चर्चेस हैं जिनकी तालीमात जो है वो बिल्कुल अलग है और वो इतवार को अहमियत जो है वो नहीं देते, और जो भोले भाले लोग हैं वो फंस जाते हैं उस ट्रैप के अंदर, उस जाल के अंदर जब वो फंस जाते हैं उनको पता नहीं चलता। और बहुत से बहन और भाई जो वो यहां तक कहना शुरू हो गया, पिछले दिनों की बात है, कोई कलीसिया यहाँ पर आकर जो है वो एक गलत तालीम को जो है फैला रही थी और वो कह रही थी कि इतवार को नहीं हफ्ते को मनाना जो इबादत जो है वो करनी चाहिए, और बहुत से लोगों ने इस बात को कबूल भी किया और कई जानते भी मैं जिनकी बात कर रहा हूं, और उन्होंने कबूल किया हाँ हफ्ते का दिन ही ठीक है। इसका मतलब है उनके दिल के अंदर खुदा के जी उठने वाले दिन की अहमियत जो है वो नहीं है, क्योंकि मसीहियों का जो सब्बत है वो इतवार का दिन है। और जब हम फंस जाते हैं तो मेरे बहनों और भाइयों फिर हम खुदा के लायक नहीं बनते, और जो गलत तालीमात फैलाते हैं उनको मैं मुखालफे मसीह का नाम देता हूं। अगर आपको कोई पेंटिकोस्टल चर्च के अंदर जब वो आने से रोकता है तो हकीकत में आप ये जान लीजिए कि उसके अंदर जो है वो मुखालफे मसीह की रूह काम कर रही है। जब मोहब्बत का जिक्र किया जाता है, मोहब्बतों का, तो माँ की मोहब्बत एक बड़ी लाजवाब मोहब्बत की जाती है। कितने मुत्तफिक है कि माँ की मोहब्बत सब तो बढ़ है, लेकिन बाइबल मुकद्दस के मुताबिक अगर चाहे तो लिखा है कि हमारा खुदा जो है वो माँ से भी बढ़कर मोहब्बत करता है। लेकिन कि माँ अपने शीरकार को भूल सकती है, अपने बच्चे को, दूध पीते बच्चे को भूल सकती है, लेकिन हमारा खुदा नहीं भूलता। और जब माँ किसी बच्चे को मारे तो जो बच्चे को बचा रहा है समझ लीजिए कि उसके अंदर जब गलत स्पिरिट काम कर रही है, क्योंकि माँ बाप जब भी बच्चे को मारेंगे किसी वजह से मारेंगे, और जो आपके साथ ठीक नहीं है अंदर से वो बच्चे को पकड़ेगा नहीं, छड़ाएगा, छड़ो नहीं। हकीकत के अंदर क्या कर रहा है, वो उस बच्चे को खराब कर रहा है। कितनों को समझ आ रही? तेरी माँ नहीं ठीक, तेरा प्यो नहीं ठीक, तेरे मार दे पहले, वो उस बच्चे का बेड़ा गर्क कर रहे हैं। इसी तरह जिन चर्चिस के अंदर खादम बड़ी जो स्ट्रिक्ट होकर सख्ती से कलाम पेश करता है, उस चर्च में जाने से आपको बहुत से लोग रोकेंगे, वो आपके दुश्मन है। कितनों को पल्ले पड़ रही है बात। इसलिए आपने जिन चर्चेस के अंदर आपको सिखाई मिलती है, जिन चर्चेस के अंदर आपको सीखने को मिलता है, उन चर्चेस के अंदर आपको जाने से जो है वो बहुत से लोग रोकेंगे। इसलिए आपको ये समझना है कि जब मुझे तंबीह की जा रही है तो ये तंबीह जो है मेरे फायदे के लिए। ज़बूर के अंदर दाऊद कहता है कि जो खादमीन है उनकी मार जो है, उनकी मार मार लिखा है वहां पर, उनकी मार जो है वो भी मसा है। डांट नहीं कह रहा, मैं मार कह रहा हूं। उनका जो मारना है वो भी मसा है। आपको क्या लगता है कि वो चर्च जाने से रोकेंगे? और आपको क्या लगता है कि उनके अंदर मुखालफे मसीह की स्पिरिट जो है कि धम से आपके सामने आएगी? नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। आपको भला क्या कहेंगे? कहानी पढ़ ले। जिन दिनों में कोरोना आया उन दिनों में जो आप सब जानते हैं कि यहाँ पर जो है वो स्पीकर लगाकर जो है वो ऊंचे इबादत की जाती थी, और बहुत से भाई उनको कहते थे ये ठीक है। क्यों? क्योंकि उसे घर बैठे बैठे लम्बे पड़े थे, सोंदे पहने। आप घर में वो कुछ नहीं कर सकते, आप घर के अंदर जो है वो नहीं कर सकते जो आप चर्च के अंदर कर सकते हैं। आप घर के अंदर बैठकर वो नहीं सीख सकते जो आप चर्च में सीखते हैं। चर्च में जब आप लाइव खादमीन को सुनते हैं, गवाहियां सुनते हैं, आप तब्दील होते हैं। आपको पता चलेगा ओ इस शख्स की रसौली थी, इसने दुआ की, इसने दुआ कराई, ये बच गया, मैं भी बच सकती हूं। इसके हालात अच्छे नहीं थे, हाँ मेरे भी हालात अच्छे नहीं है, मैं कलाम पर अमल करूंगा और करूंगी और मैं भी बच जाऊंगी, मैं भी जो अपने हालातों को तब्दील जो है वो कर पाऊंगी। ये आपको डायरेक्ट नहीं वो कहेगा कि ऐसा होगा, ये आपको कहेगा कि घर में बैठ के बाइबल पढ़ लो। असी घर जी दुआ कर लेने हैं, ये बाइबल के खिलाफ है। आप चर्च जाए ना
اور گھر میں آپ بیٹھے رہے. اور میں نے آپ کو بتایا تھا وہ بندہ کہتا جی میں تو خود اب استاد بن چکا ہوں, مجھے تو اب ٹیچر کی ضرورت ہی نہیں ہے. اور پچھلے دنوں میں نے اس کو پوچھا بائبل کتنی پڑھی ہے, اس نے کہا میں نے آج تک ایک باب بھی نہیں پڑھا. غلط فہمی میں جی رہے ہیں. اور ایسے بہت سے مسیحی ہیں. آپ کو چرچ کا جوائن کرنا جو ہے وہ بہت ضروری ہے. اس لیے میرے بہنوں اور بھائیوں اپنی روح کی فکر کریے. اور بائبل مقدس کے اندر لکھا ہے کہ خدا نے پترس سے کہا میں اپنی کلیسیا تجھ پر, تو پتھر ہے, تو جو چٹان ہے, تجھ پر اپنی کلیسیا کو جو ہے وہ قائم کروں گا. اور نئے عہد نامہ کے اندر 114 دفعہ کلیسیا کا ذکر کیا گیا ہے. اور اس کلیسیا کو بنانے والا نہ میں ہوں نہ کوئی اور خادم ہے, اس کلیسیا کو بنانے والا یسوع مسیح ہے. اس نے کہا کہ میں کلیسیا کو بناؤں گا. کس نے کہا؟ یسوع مسیح نے. تو چرچ کی ویلیو ہوئی کہ نہیں ہوئی؟ ہوئی, کیونکہ اس چیز کو یسوع مسیح نے جو ہے وہ بنایا ہے. اور جب کلیسیا ریپچر ہوگی, اور لکھا ہے کہ عالم ارواح کے دروازے, یعنی کہ کلیسیا اگر مرے گی تو وہ عالم ارواح کے نہیں اندر جائے گی, اتھاگڑے میں نہیں جائے گی, وہ سیدھا باپ ابراہم کی گود میں جائے گی. اور یہ صرف اور صرف کن کے لیے ہے؟ کلیسیا کے لیے. اس لیے میرے بہنوں اور بھائیوں آپ اکیلے چرچ نہیں ہو, آپ اکیلے کلیسیا نہیں ہو. کلیسیا کے اندر بہت سے لوگ وہ جو ایک رفاقت میں ہے, وہ جو ایک سوچ کے اندر ہے, وہ جب اس سوچ میں ہم چلتے ہیں میرے بہنوں اور بھائیوں پھر ہم کلیسیا ہیں. اور کلیسیا کے لیے جو ترجمہ کیا گیا ہے وہ ہے کلیسیا وہ ہے جو خداوند کی باتوں کے لیے ایک جگہ پر جمع ہوتی ہے. اور اس کو بنانے والا یسوع مسیح ہے. اس لیے میرے بہنوں اور بھائیوں اس چیز کو میں یہ نہیں کہتا کہ اکیلے بندے کے ساتھ خدا کلام نہیں کرتا, کرتا ہے. اس کے اکیلا تہرے کبار پر تھا, دانیل اکیلا تھا, الیشا اکیلا تھا, ایلیا اکیلا تھا. کئی جگہوں پر جب دیکھتے کہ ایوب کے ساتھ بھی خدا کلام کرتا. لیکن یہاں پر میں یونٹی کی بات کر رہا ہوں, متفق ہو کر چلنے کی بات کہتا ہوں. اور وہ کہتا ہے کہ جہاں پر سب مل کر جب میرا نام لیں گے ان کے درمیان میں مچھلی دوں. پھر آپ کو اتنی اسٹرگل کرنی نہیں پڑے گی, بلکہ خدا آپ کے قریب ہوگا. اس لیے عبرانیوں میں ہم نے پڑھا تھا کہ جمع ہونے سے باز اور جو کوئی معاملہ ہو ادھر سے منٹا دے اینڈ جمع ہو گیا. پتہ لگے نا تو فری راشن میں لا کہتے ہیں جمع ہو گیا. کیوں؟ صحیح کہہ رہا ہوں, ایسے ہی ہے. اس لیے میرے بہنوں اور بھائیوں بہت ضروری ہے, وقت جو ہے وہ نزدیک آ ہے. لکھا کہ جیسے جیسے عبرانیوں 10 باب میں جیسے جیسے اس کے دن آنے کے قریب ہو تو زیادہ سے زیادہ جمع ہو, زیادہ سے زیادہ. میں کہتا ہوں ہفتے میں 5-6 دن بھی آپ کو عبادت کرنی پڑے تو آپ خوش ہو کر کریں, کیونکہ جو کچھ کرتے ہیں آپ وہ آپ ساتھ لے کر نہیں چاہو گے, لیکن جو عبادت میں آپ کرو گے سیکھو گے وہ لے کر جاؤ گے. ایسا مجھے بائبل کہتی ہے. اس لیے بہت ضروری ہے کہ خداوند کو ہمیشہ عزت دیجیے. لوگ کہتے ہیں کہ شاگرد کہتے آئے ہیں یسوع آنے والا ہے, نزدیک آ رہا ہے. 2000 سال 20 اوپر گزر چکے ہیں, یسوع آیا نہیں. 2000 سال تو ہو گئے شاگردوں کو خدمت کرتے, خادموں کو خدمت کرتے 2000 سال سے زیادہ ہو گئے. اب کتنا وقت باقی بچا ہوگا؟ اگر 2000 سال پہلے وہ کہہ رہے ہیں کہ یسوع آنے کے قریب ہے, اب آپ اندازہ لگا لو کہ اب کتنا قریب ہوگا. آپ اگر کسی کو بچا سکتے تو ضرور بچائیے. اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ we are living in Christian world, ہم مسیحی دنیا کے اندر زندگی گزار رہے ہیں. یہ دنیا یسوع کے وسیلہ سے بنی ہے. اور جتنا پاسبل ہو آپ اب کام کریں. کیا کام کرنا ہے؟ اس ماحول کو, اس انوائرمنٹ کو, اپنے جو گرد روحوں کی فکر کیجیے. بائبل کے اندر لکھا ہے کہ کچھ بچ تو جائیں گے لیکن چلتے چلتے آپ اسی ساڑھیاں کو بچا سکتے ہو. اگر چھوڑیں ان کو بھی, آپ خود تو بچو, آپ خود تو بچو. بہت ضروری ہے کہ آپ اس بات کو سامنے رکھیں کہ مجھے جو وہ بچنا ہے. اگر آپ بچیں گے تو آپ دوسروں کو بچائیں گے. مردوں ہے کہ گھر بچائے گا. آپ جو چنگے بھلے ہو آپ بچاؤ گے. آپ کو خدا کی پہچان دی گئی ہے,
ताकि आप जो है वो खुदा के जो है वो कलाम के मुताबिक जो है वो चले, ताकि खुदा जो है वो आपको बरकत दे। और ये जो चर्च है ये एक रूहानी स्कूल है जहां पर आप सीखते हैं खादम की इज्जत करना, बाइबल की इज्जत करना, लीडरशिप के ताबे रहना, आपस में रफाकत सीखते हैं, एक दूसरे से मेल मिलाप सीखते हैं, ताकि आप एक दूसरे को जानो। और मैंने आपको बताया था कि ऑनलाइन स्टडी और स्कूल में जाकर स्टडी करने में बहुत फर्क है। घर में रहने वाला बच्चा और स्कूल जाने वाला बच्चा, इनमें बहुत फर्क है। जो कुछ आप चर्च में सीखते हो आप घर में कभी नहीं सीख सकते। अगर टाइम का बताया जाए तो आप यहीं पर सीखोगे। आज भी कई आस्था आ रहे हैं, क्यों? क्योंकि हम खुदावंद के खौफ से जो है वो दूर है। इसलिए मेरे बहनों और भाइयों, मत सोचिए कि मैं जैसा हूं वैसा ही ठीक हूं। फिर आप खुदा के ताबे नहीं है, आप खुदा की मर्जी के जो है वो तहत जो है वो नहीं है। मेरे बहनों और भाइयों, खुदा आपको जो है वो अपना नौकर नहीं बनाना चाहता, खुदा आपको अपना दोस्त बनाना चाहता है। क्या कहता है वो? अब्राहम की बरकत, अब्राहम की बरकत ये थी कि वो खुदा के साथ साथ चलता था और खुदा कहता था कि ये मेरा दोस्त है। वो चाहता है कि आप उसके दोस्त बन जाओ। और ये सारा कुछ आप पर डिपेंड है, आप कर सकते हो, कोई आकर नहीं करेगा। इसलिए मेरे बहनों और भाइयों, जो आपको चरवाहे मिले हैं, जो आपको अयाली मिले हैं, आप उनके ताबे रहकर काम करें, वरना साल गुजर ही जाएगा, ओके चलेगा। और रूल्स को जो है वो फॉलो करते रहे, ताकि खुदा आपको जो है वो बरकत दे। और ये कलीसिया का हक है कि वो खादमों की, चाहे मैं हूं या कोई भी है, ये कलीसिया का हक है कि वो खादमों की बड़ी इज्जत करे। और कुलसियों कि आखिरी बाब में आज मैंने आपको बताया था कि वहां पर देखा कि ये बड़ी इज्जत के लायक है। जो आपको खुदा का क्या करते हैं, कलाम सुनाते हैं, वो लिखा कि वो बड़ी इज्जत के लायक है। किसी पादरी साहब का जिक्र होता था, एक बच्चा पता क्या कह रहा था, ओ भाई साहब उन्होंने ने कहा ना वो पादरी आया सी, और मुझे सुनकर जो बड़ा दुख हुआ इस बात का। फिर मैंने उस बच्चे को पास बुलाया, उससे कहा कि ये नहीं कहना कि उस घर में पादरी साहब आए थे। कौन सा लफ्ज अच्छा है? और पादरी आया सी या पादरी साहब आए थे? इज्जत से, जिसको खुदा इज्जत दे, अगर आप नहीं देंगे तो उनका कोई फर्क नहीं पड़ेगा। खुद जिसको खुदा ने भेजा, खुदा ने उसको इज्जत देनी देनी। लेकिन आपके रवैये, आपके, मैंने आपको बताया था कि आपके रवैये आपके बच्चों में बोलते हैं। मत सोचे किसी जिसे मर्जी बोली जाने हैं तो बच्चा कोई फर्क नहीं पड़ता। ओके, पादरी नहीं सुन रहा लेकिन कोई तो सुन रहा है, बच्चे तो सुन रहे हैं ना। अगर आप रूडली बोलेंगे तो फिर आपको जरूर इस बात की है कि इसलिए जरूरत है कि हम अच्छा बोले, ताकि हमारे बच्चे हमें फॉलो जब करते हैं। तो ये खादमीन है, ये रातों को जाकर आपके लिए दुआएं करते हैं। और जिनके पास खादमीन नहीं होते, वो अवाम जो है वो तबाह हो जाती है। और ऐसा अमसाल की किताब कहती है। इसलिए बहुत जरूरी है कि खुदा आपकी जिंदगी के अंदर का, आपके रिश्ते स्ट्रॉन्ग हो खुदा के साथ, आप बिल्ड हो, आप खुदा में जड़ पकड़े। और जड़ में आप उसी वक्त पकड़ेंगे ताकि जब खुदा जो है वो आपके साथ जो है वो काम करे। इसलिए आप घर बैठकर कुछ नहीं कर सकते, घर बैठकर आप कुछ नहीं कर सकते, आप रूहानी तरक्की तो बिल्कुल नहीं कर सकते। इसलिए आपको बाहर निकलना पड़ेगा। एक मेंढक, किसी ने नाम सुना? पंजाबी में दस डड्डू का नाम सुने? डड्डू वो जब एक कुएं में होता है तो वो अंदर बड़ी मौजें मारता है। उसको क्या पता लगता है कि सारी दुनिया जहां दा पानी इंदे चाहिए, ऐसे ही है। वो बड़ा खुश होता है, कल ही ऐसे छाला मारना फिरता है। वो कहता है सारी दुनिया भी इत्थे ही है ते पानी भी इत्थे सारी दुनिया में। उसको क्या पता, जब वो बाहर निकलेगा
اس کو پتا چلے گا کہ نالیوں میں بھی پانی ہے، گٹروں میں بھی پانی ہے، نہروں میں بھی پانی ہے، تالابوں میں بھی پانی ہے، چشموں میں بھی پانی ہے، سراؤں میں اور وہ جب وہ دریاؤں کے اندر اور سمندروں کے اندر بھی پانی ہے۔ آپ کو پتا کیا گھر بیٹھ کر، اب باہر نکلو، چرچ میں آؤ، آپ کو پتا چلے کہ خدا کے کلام کے اندر کتنی گہری باتیں ہیں، اور یہ آپ گھر بیٹھے نہیں سیکھ سکتے۔ تو جو لوگ گھر بیٹھنا زیادہ پسند کرتے ہیں تو میں سمجھتا کہ وہ اس مینڈک کی مانند ہے جو باہر نکلنا پسند نہیں کرتے۔ نہیں، میں نہیں گرتے جانا۔ تو آپ اندازہ لگا لو کہ چرچ جانا کتنا ضروری ہے۔ اب چرچ آؤ تاکہ خدا کو آپ پسند ہو۔ اور یسایہ کے اندر لکھا کہ اگر تو سبت کے روز اپنا پاؤں روک رکھے اور اپنی خوشی کا طالب نہ ہو تو پھر میں تجھے کیا کروں گا؟ آسمان کی بلندیوں پر لے چلوں گا۔ لیکن ہمارے لیے پرابلم، ساڈی بھوا دے منڈے دی جانجی توار نہ چڑھنی ہے، توار نہ ہویا تے جانج نہیں چڑھنی۔ سارے دن خدا نہیں بنائے ہیں، لیکن یہاں پر خدا کہہ رہا ہے کہ یہ دن میرے لیے مقدس ہے۔ اوکے، جمعے کو بھی عبادت کرو، ہفتے کو بھی کرو، منگل کو بھی کرو، جمعرات کو بھی کرو، لیکن یہاں پر جو ذکر کیا گیا ہے وہ لکھا ہے کہ سبت کا روز اس کے لیے مقدس ہے۔ جانچ جانا ضروری ہے، جانچ رکھی گئی، اوکے، صدا آ گیا، لو جی توار نو فلانی تاریخ فلانا دن توار دا دن تے جانچ۔ اب پھر آپ کیا سوچ رہے ہیں؟ ہائی جانچ تے گئے کو نہیں، ابھی ہم شادی پہ گئے نہیں ہیں، کسی یہ کوئی دین ہی بدل دیتے، توارے گرجے بھی جا رہے ہیں، جو کچے پکے جو جب عبادت کرنے والے ہیں، دماغ کہاں پر اٹکا ہوا ہے، اتنے جانچ دے پورا ہفتہ جنی دیر تک بیاہ نہیں نہ ہونا، وہ تاریخ نہیں ہونی، دماغ اتنے ہی پھنسے ہیں۔ ہاں جی، کسی دن بدل دین دیتے، پر جانا پھر بھی ہے۔ ابھی میں نے کل آپ کو سکھایا کہ سبت کتنا اہمیت کا حامل ہے، اور کل سننے والے آدھے بھی یہاں پر نہیں ہیں۔ تو آپ اندازہ لگا لو کہ پورے سال کا رزلٹ کیا نکلے گا۔ جب آپ سوچو کہ اگر آپ بارات پر جاؤ گے زیادہ سے زیادہ کیا کرو گے؟ صاف کپڑے پاؤ پہن لو گے، اتنے جا کھانا کھا گے، شام کو تھکے والے عالم میں پہ ہو گے، پھر دعا بھی نہیں کرنی کہ میں وہ تو ویسے بھی ہم نہیں کرتے۔ لیکن یہ آپ مت بھولو کہ سنڈے جب کا جو دن ہے آپ کا بہت کچھ سیکھنے کا دن ہے۔ جانتے جا کے آ جا کے ادھر ادھر دیا گلا سنو گے تو روٹی کھاؤ گے، ایسا ہی ہے، روٹی کھانے کے علاوہ کچھ نہیں کرو گے آپ۔ لیکن یہاں پر آپ آ کر بہت کچھ سیکھو گے، خدا کی آمد کے بارے میں، اس کے کلام کے بارے میں، اس کی حضوری کے میں بیٹھنے کے بارے میں۔ اس لیے میرے بہنوں اور بھائیوں کیا کرنا ہے؟ اپنی خوشی کے طالب نہیں جب ہونا، بلکہ خدا کی عزت کی۔ اور جو شادیوں پر نہیں جاتے وہ ٹی وی کے آگے بیٹھ جاتے، نہ ڈرامہ چھڑنا، نہ کوئی فلم چھڑنی، کچھ نہیں ہوتا۔ جو بپتسمہ دیتا تھا وہ کوئی ڈرامے فلمیں نہیں دیکھتا تھا، کسے جانتے انہوں فکر ہی نہیں سی کیا کام کرتا تھا۔ لکھا اس کے تعلق سے بیابان میں پکارنے والے کی آواز۔ بہت سے خادمین آئے، بہت سے رسول آئے، بہت سے نبی آئے، لیکن لکھا کہ یہ شخص خدا کی طرف سے، نہ کھانے کی فکر، نہ پہننے کی، وہ کپڑے پہنے ہیں، کھال کے کپڑے پہنے ہیں، ٹڈیاں کھا رہا ہے، شہد کھا رہا ہے، اس کو کوئی فکر نہیں ہے۔ کیا وہ جوان نہیں تھا؟ یہ ان کے زکریا اور الشبا کی یہ بڑھاپے کی بات تھا، اور بہت قیمتی تھا یہ جو ہونا۔ اور جب خدا نے اس کے ساتھ کلام کیا، اس نے خدا کی بات کو سنا، سمجھا، کیونکہ خدا میرے لیے ایک مقصد رکھتا ہے، خداوند میں حاضر ہوں، سرنڈر کیا۔ ہم کہنے کی حد تک سرنڈر کرتے ہیں، لیکن ہم سرنڈر ہوتے نہیں ہیں۔ سرنڈر کا مطلب ہے اپنا آپ اس کے سامنے رکھ دینا، بس خداوند۔ آپ کو ایک طلب ہونی چاہیے۔ بہت سے لوگ، میں آپ کو کہتا ہوں کہ کھانے کے لیے ریسٹورنٹس چاہتے ہیں، سفر کر کے دوسرے شہروں میں کھانے کے لیے،
कभी आपने ये सोचा कि आज जो मेरा रूहानी रेस्टोरेंट है, रूहानी रेस्टोरेंट कौन है, रूहानी होटल ये है, आज मुझे रूहानी एक कोई डिश खानी है और मैं जल्दी जल्दी से तैयार हो जाऊं। लेकिन नो, हमने कहीं पर खाना खाने जाना तो मिनटा चाहिए, बीबी सुखी उठेगी, बंदा कहेगा चलो आज से दूर चलिए। हो सकता है यहाँ पर रुझान जो वो नहीं है, लेकिन शायद हो भी, तो मिनटा से तैयार होंगी यार बीबियां, चले होटल से। लेकिन क्या यहां पर आने के लिए आप जल्दी करते हो? देखा कि फिर तो आसमान की बुलंदियों पर आप सोचते हैं आसमान की बुलंदियां क्या है? आपने कभी सोचा भी नहीं होगा हमारा बच्चा अमेरिका का शहरी हो, फिर वो वहां पर भी होगा। यहां पर जो आपको नामुमकिन लगता है वो होगा। क्या लिखा है कि फिर मैं तुम्हें याकूब की मिरास से खिलाऊंगा। याकूब की मिरास का पता है? अब्राहम, इसहाक और याकूब का खुदा जो जिंदा खुदा है, उसकी मिरास में से आप खाएंगे। और जब हम उसकी मिरास में से खाएंगे तो फिर आप अंदाजा लगा लो कि बनी इस्राइल कैसे चलती है और किस तरह खुदा अपना काम उनके दरमियान करता है। और इसी 4 बाब के अंदर लिखा है, पौलुस कहता है मैं मिन्नत करता हूं जिस काम के लिए बुलाए गए हो वैसा ही करो। और वो क्या है? मोहब्बत में एक दूसरे को सहना। मोहब्बत में क्या करना है? एक दूसरे को सहना। कईयों को मैं पसंद नहीं, पता नहीं कितनी केड़ी मजबूरी के नाल ਅਸੀਂ पादरी ਨੂੰ बर्दाश्त करने। कईयों आप दरमियान में बैठे, कई एक दूसरे को पसंद नहीं करते, लेकिन बाइबल के अंदर लिखा है कि खुदा, जब हम गुनहगार थे, खुदा के हम दुश्मन थे और खुदा ने हमें बर्दाश्त किया। कितना उसके अंदर सब्र है, उसके अंदर पैशन, उसके अंदर वो बर्दाश्त करता रहा अबोजदाद से। और पतरस कहता है हम अपने बाप दादा के गंदे स्वभाव से, मजाज से, यीशु मसीह के वसीला से, उसके खून के वसीला से निकले। उसके खून के वसीला से क्या है? बचाए गए हैं। इसलिए मेरे बहनों और भाइयों, अपनी जिंदगी के बहुत से कानून आज तब्दील कर लीजिए, बहुत से कानून। यीशु मसीह ने कलीसिया को नेमतें दी हैं, गैर ज़बानें दी हैं, गैर ज़बानों के तर्जमे दी हैं, नबूवतें दी हैं, जब वो अलमियत का कलाम दी है, मौजज़ात दी हैं। किस लिए? घर के लिए? किसके लिए? कलीसिया के लिए। खुदा ने कलीसिया के अंदर खिदमतें रखी हैं, 5 फोल्ड मिनिस्ट्रीज, उस्ताद, रसूल, मुबश्शिर, नबी, ये सब किस लिए है? कलीसिया के लिए। अगर मैं पादरी महसूस घर पर ही बैठकर अपनी बुढ़ी को अपने बच्चों को बिठा के सुनाता रहा तो मैं कहां का पादरी? अगर खुदा ने मुझे ये काम दिया तो मैं कलीसिया के सामने खड़ा हूं, मुझे पता है मैं पादरी, मुझे क्या करना चाहिए। आपको खुदा ने खिदमत दी है, आपको पता होना चाहिए आपको क्या करना है। और पिछले जब 3-4 साल पहले एक बंदा मिला फुल जिस्मानी, और मैं बात कर रहा था, उसको बोलता है भाई जी पादरी साहब को, हाँ जी मैं भी पादरी हूं। और बात पर गालियां निकल रही थी उसके मुंह से। और मेरे पास भी डिग्री है, मैंने भी कोर्स किया है। उस कोर्स का फायदा क्या? खुद भी मरेगा और दूसरों को भी मारेगा। कोई चर्च नहीं है, कोई प्लेटफॉर्म नहीं है, लेकिन मैं पादरी हूं जी, मेरे पास डिग्री है। मैंने डिग्री वालों को भी जब वो चरसा के सूटे लाने देखे हैं। तो खिदमत करने से आप खादम हैं, इबादत करने से आप इबादत करने वाले हैं। अगर आप घर में बैठे रहे तो मेरे बहनों और भाइयों, फिर आप कलीसिया का हिस्सा नहीं हो। और ना यीशु एक शख्स को लेने आ रहा है, वो एक पूरी कलीसिया को लेने आ रहा है। कितनों को पल्ले पड़ रही है ये बात? ओके, समझ आ रही है? जिस तरह हम अपने दुनियावी कामों के लिए बहुत कुछ करते हैं, हम टाइम निकालते हैं मेरे बहनों और भाइयों, खुदावंद के लिए वक्त को निकालिए। और मैंने आपको पहले कहा है कि ये वक्त आप खुदा के लिए नहीं निकालेंगे, आप अपने लिए निकालेंगे। ये कहता है कि मैं तेरे रोटी और पानी पर बरकत दूंगा, तेरे रोटी और पानी पर। यानी कि जो कुछ हम करेंगे वो अपने लिए करेंगे। आप घर बैठकर कुछ नहीं कर सकते हैं, आप किसी काम के लिए रहोगे।
اب وقت نکالیں اور جو آپ کے ارد گرد ہے ان کو بھی خدا کی کلام کی تلقین کیجیے. ہو سکتا ہے آپ کے وسیلہ سے بہت سے لوگ جو ہے وہ بچ جائیں. اور یہ خداوند کے آرام کا دن ہے اور خدا چاہتا ہے کہ آپ ان آرام کے دن کے اندر جو ہے وہ خدا کے سامنے ہو. اس لیے میرے بہنوں اور بھائیوں بہت ضروری ہے اس بات کو جاننا کہ ہم چرچ کا حصہ بنے, پارٹیسپیٹ کریں, چرچ کے کاموں میں حصہ لیں. اور ہر کام میں آپ پیسہ نہیں دو گے. چرچ کا پارٹ بننے کے لیے آپ ہر چیز میں حصہ ڈالنے کے لیے ضروری نہیں ہے کہ آپ پیسہ ہی دو. آپ اپنی جسمانی محنت بھی دے سکتے ہو. آپ کی کنٹریبیوشن جو ہے مسیح کے بدن کو کامل کرے گی, ورنہ بدن کامل ہو ہی جائے گا. آپ نہیں ہوں گے تو اور آ جائے گا, اور جو نہیں کریں گے پھر اس کے بعد اور بھی کلائیں لگی. ایلیا نے کہا کیا کہ میں اکیلا ہی بچا ہوں. ٹھیک ہے, اقبال بھائی کو سمجھ آ گئی ہے. اس نے کہا کہ خداوند میں اکیلا ہی بچا ہوں, اور خداوند نے کہا کہ میں نے ابھی کتنے بچا رکھے ہیں؟ 7,000. اس نے کہا کہ دیکھو دیکھ خداوند میں تیرے لیے ہوں, یہ سارے ایک وہ ختم ہو گئے, میں اکیلا بچا. اس نے کہا خدا نے کہا تو مت سوچ کہ تو اکیلا بچا ہے, ابھی 7,000 کی لائن اور پڑی ہے. اور یسوع مسیح اپنے دستور کے مطابق ہیکل میں جو جایا کرتے تھے. ایک بات کل یہاں پر ہوئی تھی اور میں نے کلام میں جو ہے وہ اس کو اگنور کیا. آپ کو بتاتا چلوں, پیچھے سے آواز آئی تھی کہ یسوع مسیح کا جو ختنہ ہے وہ ہیکل میں ہوا تھا. نہیں, ہیکل میں نہیں ہوا تھا. یسوع مسیح ہیکل میں مقدسہ مریم نہیں جا سکتی تھی. وہ 40 دن کے بعد ہیکل میں یسوع مسیح کو لے کر گئی. بائبل پڑھو, دھیان سے پڑھو, نہیں سمجھ آتی پادریوں سے پوچھو. یہ خادمین جو ہے انہوں نے بڑی محنتیں کی ہوئی ہیں. انہوں نے کیا, انہوں نے 8-8 10 سال ہم نے کورس کیے ہیں. یہاں پر میں 4 سال باہر کیوں نہیں جاتا رہا پڑھنے کے لیے. اور یہ پلیٹ فارم, چرچ کے پلیٹ فارم کیسے چلتے ہیں, خادموں کو اچھے طریقے سے پڑھا اور وہ منسٹریوں میں سے ہو کر گزرے, سیکھ کے نکلے. اپنے کام کو, اپنی صلاحوں کو اپنے پاس رکھو اور خادموں کو اپنے کام کرنے دو. ہاں, آپ خادم کے ساتھ مل کر حصہ ڈال سکتے ہیں تو اوکے, مشورہ بھی دے سکتے ہیں, لیکن آپ زور مت دیجیے. اور آپ کو پتہ ہے کہ اعمال کی کتاب کے اندر جائیں تو اس کے اندر لکھا ہے کہ اعمال کی کتاب کے اندر کلیسیا کا زیادہ حصہ آپ کو نظر آتا ہے. سب سے زیادہ کلیسیا کے بارے میں علم جو ہے آپ اعمال کی کتاب میں سیکھتے ہیں. اعمال کی کتاب کے اندر لکھا ہے کہ وہ ایک دوسرے کے گھروں میں جایا کرتے تھے, وہ ضیافتیں کرتے تھے جس طرح ہم نے کل کی, اور کئی بھاگ گئے. آپ خداوند کے لیے جو کچھ کرتے ہو خداوند کے لیے کرتے ہو. اور اس وقت لوگ کلام سے تبدیل ہوتے تھے, پھر بپتسمہ لیتے تھے. آج ہی کسی چرچ میں 100 بندہ بپتسمہ لے لے, فلیکس لگی جلدی. اور پترس نے 3,000 بندے کو توبہ کروائی ہے, کوئی مشہوری نہیں ہے. اور بیابان کے اندر یوحنا استباغی جو بپتسمے دے رہے, وہ لوگ جنہوں نے جب اس کو نکالا تھا اور وہ بھاگ گئے, وہ بھاگ کر وہاں پر بپتسمے لینے جا رہے ہیں. آج کل تو ہمارے پاس میڈیا ہے, نیٹ ہے, ٹی وی ہے, چینلز ہیں, ہم ایک دم سے مشہوری کر دیتے ہیں. وہاں پر آپ اندازہ لگا لو, کوئی انٹرنیٹ کی صورت نہیں ہے, اور وہاں پر جو ہے وہ دھڑام سے ہزاروں میں, یسوع مسیح کے پیچھے ہزاروں میں لوگ تھے کہ نہیں تھے؟ کیا یسوع مسیح نے فلیکسن کو, کیا اس وقت بات سینہ بہ سینہ, آدمی سے آدمی تک بات پہنچتی تھی. تو آپ اندازہ لگا لو کہ کتنی سپیڈ ہوگی. سامری عورت ایک اکیلی نے سنا اور پورے محلے کو اکٹھے کر کے یسوع مسیح کو لے. آپ بچا سکتے ہیں جو سڑنے سے, کئی لوگوں کو آپ بچا سکتے ہو, لیکن اس کے لیے کیا ضرورت ہے؟ سب سے پہلے میں بچوں. بائبل کے اندر کیا لکھا ہے کہ تو بچ اور تیرا گھرانہ بچایا جائے گا. اس لیے میرے بہنوں اور بھائیوں, شفا لینا آپ کا حق ہے. شفا لینا آپ کا حق ہے, یہ آپ کو ملے گی. لیکن وہ کیا کہتا ہے کہ پہلے اس کی راستہ بازی کی تلاش کرو.
اور اس کی راست بازی کی تلاش آپ خدا کے کلام سے سیکھو گے اور کلام آپ کو جو ہے وہ ہیکل میں سے سنایا جائے گا. میں کئی گھروں میں جاتا ہوں کلام کی گالی نہیں ہوتی اور میں ٹھنڈ ٹھنڈ گیا ہوں. اب کلام کی بات کریں, کلام میں سے سیکھیں تاکہ کلام آپ کی زندگی کے اندر جو ہے وہ کام کرے. اور پھر آپ کو شفا مانگنے کی ضرورت نہیں پڑے گی, وہ جانتے ہیں. دیکھیں نا بائبل کے اندر کہ وہ جانتا ہے آپ کو کس چیز کی ضرورت ہے. آپ کو جو کچھ بھی چاہیے وہ دے گا. اس لیے میرے بہنوں اور بھائیوں, آپ جو ہے وہ ایسے بنیے کہ آپ کی زندگیوں سے دوسرے برکت پائیں, آپ کی زندگیوں سے دوسرے اس چیز کو جو ہے وہ لیں. اور میں نے ذکر کیا تھا کہ بہت سے بھائی اور بہنیں جو ہے وہ چرچ جانے کا نام ہی نہیں لیتے. اگر آپ نام نہیں لیتے تو آپ کا 8 سال کا بچہ جب 20 سال کا ہوگا آپ اس سے کیا توقع کرو گے؟ 15 سال کا بچہ, غور سے سنیے گا, 15 سال کا بچہ آپ کی نہیں سنتا تو آپ کیسے امید کرتے ہو جب یہ 25 سال کا گھر والا ہو جائے گا تو انہیں نہ آگے تک روٹیاں پکا کے دے گی؟ آپ سوچ سکتے ہیں 15 سال کا 14 سال کا بچہ تھوڑی گل نہیں سنتا, کل وہ نال دی آئے گی تو روٹیاں پکا دے گی, منجی دے بیٹھے نہیں دے گی. اگر آپ کے بچے ایسے ہیں تو ان کو لاؤ, ان کو کوئی نہ کوئی زبان جو آتی ہے وہی سکھاؤ, پیار سے سمجھاؤ. بیٹا چرچ نہیں سمجھ آتی مارو کے تھپڑ, ایسا مجھے بائبل کہتی ہے. پھڑو ڈنڈا لے آؤ نا چرچ. موسیٰ نے کیا کہا تھا کہ میں اپنے جانوروں کا کھول کے نہیں چھوڑوں گا یہاں پر, مجھے کرنا اپنے بچوں کو بھی لے کے جاؤں گا, بیویوں کو بھی لے کے جائیں گے, جانوروں بھی انہوں نے کھلا سمیت لے کے جاؤں گی. تو آپ کو پتہ نا موسیٰ جب لے کر گیا, سب کو لے کر گیا, ان کی برکات جو ہے آج تک ہے, آج تک. چھوٹا سا ملک ہے, دنیا کا کوئی شخص کوئی ملک ان کے سامنے کھڑا نہیں ہوتا اسرائیل کے سامنے. ہاں نافرمانی انہوں نے اپنے وقت میں بڑی کی, نبی آئے, پیغمبر آئے, بتاتے رہے بت پرستی مت کرو, بت کرو. موسیٰ کے دور میں شروعات ہوئی نا, اسے پہلے بھی کرتے تھے. بچڑا بنا لیا, مصر سے بنے بنائے دیوتا رب دے سن, تے ایتھے آگے بیا پانچ جائے تھے, آپ بنا لیا. جب بنا لیا پھر لگاتار کرتے رہے. خدا نے کہا اچھا تسی میرے خادمات نہیں سنتے, ہوں میں تانوں دساں گا کہ میں تسی ٹھیک ہونے. شاہ بابل کو اٹھایا, نبوکت نظر بادشاہ کو اٹھایا, وہ آیا یروشلم سے بہتوں کو اسیر کر کے لے گیا. دانیل ان کے اندر تھا اور 70 سال اسیری دکھ اٹھا. اب اندازہ لگا لو, 400 سال غلامی میں, فرعون کی غلامی میں رہے, وہاں سے نکلے, پھر بادشاہی دور شروع ہوا, پھر اسیری میں گئے اور 70 سال وہاں پر رہا. اور ان 70 سالوں کے اندر ان کو عقل آئی کہ ہم نے بت پرستی نہیں کرنی. اس کو آج تقریباً 300 سال گزر چکے ہیں, 3000 سال گزر چکے ہیں اور انہوں نے بت پرستی آج تک کی نہیں. پکی توبہ کر لی, لیکن مسیحوں نے پکڑ دی ہے, اپنی ضرورتوں کا بت بنا دیا, اپنے رشتہ داری کا بت بنا دیا. ہاں بت بہت ہے, اور میں آپ کے بتوں کا ذکر نہیں کر رہا, صرف یہ کہ خدا کی عزت کرو اور جو ہے وہ کلیسیا کے ساتھ جہاں تک ہو سکے آپ کنٹریبیوٹ کیجئے. ملیے, آپ سیکھیے خدا کے کلام کو, اور جب خدا کے کلام کو سیکھیں گے تو خدا آپ کی زندگی کے اندر جو ہے وہ کام کرے گا, اور پھر آپ یہودیہ, گلیل اور سامریہ اور دنیا کی انتہا تک اپنی شادمانی کی گواہی بھی دو گے. ہمارے 12 باب کے اندر لکھا ہے کہ پترس قید میں تھا, کلام سنا رہا تھا. پترس کلام سنا رہا تھا یسوع کا, اور جو یسوع کا کلام سنا رہا تھا رومی حکومت اس کو پکڑ لیتی تھی. پترس سنا رہا تھا بڑی دلیری کے یسوع کے بارے میں, پکڑ لیا گیا, زنجیریں پہنا دی گئی اور جیل میں ڈال دیا گیا. 12ویں باب میں, 12واں باب اس کی 5ویں آیت سے, اب دھیان سے پڑھیے گا گھر جا کر, لکھا کہ کلیسیا بدل و جان دعا کر رہی تھی. کیسے؟ دل تو دے جان تو. بدل و جان کا مطلب آپ سمجھتے ہیں, نہ روٹی دی پرواہ, نہ پانی دی پرواہ. وہ ساڑا پادری پھنسے, وہ جیل میں دعا کر رہی تھی. لیکن کہ ان کی دعا سے کیا ہوا
लिखा कि आसमान से फरिश्ता आया और फरिश्ते ने आकर बेड़ियां तोड़ दी। और पतरस को लग रहा था कि ये मैं ख्वाब देख रहा हूं। पढ़ लीजिए ध्यान से, घर जाकर पढ़ना। लिखा कि पतरस सोच रहा था कि ये ख्वाब है कि मैं आजाद हो गया हूं। और पतरस निकला और काफी बाहर जाकर उसको पता चला ये तो हकीकत था। ये रिजल्ट कैसा है? लिखा कि कलीसिया की दुआ के असर से, यह कलीसिया की दुआ का असर, क्योंकि कलीसिया पर आलमिरवा के दरवाजे गालिब नहीं होते, आम इंसान पर जो है वो हो जाते हैं। खुदा बहुत कुछ करता है, इंसान सोया हो, जेल में हो, खुदा बहुत कुछ कर देता है। और सुलेमान ने 1000 सोफनी कुर्बानी इबादत करने के लिए गया है, 1000 सोफनी कुर्बानी रास्ते में दी। और लिखा है कि जब कुर्बानी दे चुका और वहां पर जाकर उसने इबादत की तो सोया हुआ था और ख्वाब में खुदावंद उसके पास खुद आया। उसने कहा कि तू मांग, मैं तुझसे खुश हूं। कुर्बानी थी। उसने कहा कि मुझे हिकमत दे। खुदा ने कहा हिकमत भी मिलेगी और भी बहुत कुछ। और हिस्ट्री इस बात को बताती है कि सुलेमान जितना हिकमत और पैसे वाला शख्स ना पहले था ना अब तक हुआ और ना दुनिया के आखिर तक होगा। ठीक है कि वो अपने तालों को नींद में ही दे देता है। इसलिए मेरे बहन और भाइयों, खुदा आपके लिए बहुत अच्छा मंसूबा रखता है। जितने मर्जी पहाड़ हो उखड़ जाएंगे, जितने मर्जी दरवाजे हो, जितने मर्जी फाटक हो, बेड़ियां आपने पहनी हुई हैं और पुलिस की दी हुई, वो सारी टूटेंगी। सिर्फ एक ही सबब से, आप कलीसिया का पार्ट बन जाइए ताकि खुदा आपको जो वो बरकत दे सके। आमीन। सो खुदा आपको बरकत दे। तो कितनों को समझ लगी कि हमें पूरा साल क्या करना है? नहीं, मुझे भाई नहीं, बहन नहीं, हर इतवार क्या करना है? हमें सारा साल क्या करना है? इबादत करनी है। चर्च का टाइम 9 बजे है, तो कितने बजे आना है? 9 बजे ही आए ना, 5 मिनट पहले आओ, लेकिन कोशिश करो।